नमाज़ फ़जर के बाद 313 मरतबा ये तस्बीह पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपके लिए ऐसी आसानी पैदा होगी, हर मुश्किल का 100% हल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपके साथ एक ऐसा रूहानी अमल और ख़ास वजीफ़ा बयान करने जा रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। ये अमल इतना पुरअसर और ज़बरदस्त है कि अगर आपने ईमान और यकीन के साथ कर लिया तो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरह आपकी मुश्किलात आसान होती हैं और आपकी दौलत, रिज़्क और सुकून नसीब होता है। प्यारे भाइयों और बहनों, आज के दौर में इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि उसके घर में खुशहाली हो, उस पर कोई कर्ज ना हो और गुर्बत की ज़ंजीरों में वो जकड़ा हुआ ना हो। लेकिन अक्सर लोग, मेरे भाई बहन, शिकायत करते हैं कि वो बहुत मेहनत करते हैं मगर रिज़्क में बरकत नहीं है, ज़हनी सुकून भी छिन जाता है। ऐसे ही लोगों के लिए ये वजीफ़ा ख़जाने की कुंजी है। ये अमल आपने नमाज फ़जर के बाद शुरू करना है और जैसे ही नमाज फ़जर की बाजमात अदायगी हो तो आपने बावज़ू होकर तस्बीह को पढ़ना है। नमाज फ़जर के बाद आपने 313 मरतबा ये तस्बीह दिल से, यकीन और तवज्जो के साथ पढ़नी है और ये तादाद इसलिए मुकर्रर की गई है ताकि दिल पर इसका असर जम जाए। और इसका मुकम्मल तरीका आप लोगों ने अच्छी तरह समझना है, क्योंकि नाजरीन, इस वजीफ़े की बरकत से गैब से मदद आती है। ना सिर्फ दौलत बल्कि बरकत, सुकून, ज़हनी राहत, घरेलू खुशहाली की सूरत में भी आपको ये मिलती है। क्योंकि जब अल्लाह पाक अपने बंदे पर करम फरमाता है और फिर उसके लिए दरवाजे ऐसे खुलते हैं जिनका तसव्वुर भी इंसान को नहीं होता। हदीस मुबारका का मफहूम है कि जो अल्लाह पाक के मुबारक नामों में से किसी एक नाम को मोहब्बत और यकीन के साथ पुकारता है तो उसके लिए आसानियाँ पैदा कर दी जाती हैं। लिहाजा नाजरीन, इस अमल में सुस्ती ना करें। ये इतना ज़बरदस्त अमल है कि जो भी एक बार करेगा वो खुद हैरान रह जाएगा, दूसरों को भी यह बात ज़रूर बताएगा। और उसके साथ ये बात भी आपने जहन में रखनी है कि ज़बान के साथ साथ दिल में भी यकीन होना इंतहाई ज़रूरी है। महज अल्फाज दोहराने से कुछ नहीं होता जब तक यकीन ना हो। आप ये अमल मुसलसल 7 दिन करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की रहमत से ऐसे ऐसे दरवाजे खुलेंगे कि आपने कभी सोचा भी ना होगा। और अगर आप एक दिन भी इखलास के साथ कर लें तो इंशाअल्लाह आप तभी से ये बात महसूस करना शुरू कर देंगे कि आपके रोज़मर्रा के मामलात में आसानी पैदा होना शुरू हो गई है। याद रखें नाजरीन, वज़ाइफ हमेशा नेक नीयत के साथ किए जाएं तो ज़्यादा असर रखते हैं। इस अमल को आपने छुपाना नहीं है बल्कि दूसरों को भी बताना है ताकि सब लोग फैज़ याब हो सकें। जब इंसान की ज़िंदगी में मसाइल बढ़ते हैं, वो हर दरवाजे पर दस्तक देता है, यहाँ तक कि थक जाता है। और तब उसके दिल में ये सवाल ज़रूर उभरता है कि आखिर उसके रिज़्क के दरवाजे क्यों नहीं खुलते, क्यों मुश्किलात ख़त्म नहीं होती और क्यों मेहनत करने के बावजूद कामयाबी हाथ नहीं आती। मोहतरम नाजरीन, हकीकत यह है कि दुनिया की हर चीज़ का असल मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। वो जिसे चाहे देता है, जिसे चाहे रोके रखता है। लेकिन उसने अपने बंदों को ये राज भी बता दिया है कि उसकी तरफ रजू करने से और उसके नामों को पुकारने से वो गैब से मदद उतारता है। अगर हम अपनी ज़बान को गुनाहों से पाक रखें, अपने दिल को कीना और हसद से साफ रखें और फिर उसके ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, तो यकीन जानिए कि ऐसी नाज़ल होती हैं कि इंसान हैरान रह जाता है। आज लोग दुनियावी वसाइल पर भरोसा करते हैं, लेकिन असल सहारा सिर्फ अल्लाह पाक का है। वही है जो इंसान को इज्जत देता है, दौलत देता है, गुर्बत को खुशहाली में बदलता है। रिज्क की तंगी सिर्फ पैसों की कमी नहीं होती बल्कि कभी कभी इंसान के पास माल होता है मगर सुकून नहीं होता, सेहत नहीं होती, रिश्तों में मोहब्बत नहीं होती। नाजरीन, ये सब भी तंगी ही की शक्लें हैं और इसलिए बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि असल रिज्क वो है जिसमें बरकत हो और बरकत सिर्फ अल्लाह के जिक्र से आती है। जब आप नमाज फ़जर के बाद अल्लाह का जिक्र करते हैं तो आपके दिल के दरवाजे खुलते हैं और ज़मीन व आसमान के दरवाजे भी खुलते हैं। उस वक्त फरिश्ते नाज़िल होकर आपकी दुआओं को कबूलियत तक पहुंचाते हैं और इसीलिए इस वक्त का वजीफ़ा इतना ताकतवर है कि शाम होने तक नतीजा ज़ाहिर हो जाता है। लेकिन साथ साथ ये भी याद कि वज़ाइफ का मकसद सिर्फ दुनियावी दौलत हासिल करना नहीं होना चाहिए, बल्कि असल नीयत ये होनी चाहिए कि अल्लाह पाक राज़ी हो जाए। जब नीयत पाक होगी, दुनियावी फ़ायदे भी साथ साथ मिलेंगे और आखिरत की कामयाबी भी नसीब होगी। आपने अक्सर लोगों को देखा होगा कि वो अपने हालात पर शिकवा करते हैं, लेकिन ज़िक्र की महफ़िलों में नहीं बैठते, कुरान की तिलावत नहीं करते, ना ही वज़ाइफ पर तवज्जो देते हैं। भाइयों और बहनों,
یہ معمول بنا لیں کہ روزانہ اللہ پاک کے کسی نام کو کسی مخصوص وقت میں ضرور پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ یہ سب سے بڑا راز ہے جو آج کا انسان بھول چکا ہے۔ آپ بھی چاہیں تو اس راز کو اپنی زندگی میں آزما کر دیکھ لیں۔ یقین کی طاقت سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ جو بندہ اپنے دل کو یقین سے بھر کر ذکر کرتا ہے وہ کبھی محروم نہیں رہتا۔ انسان جب کسی بھی وظیفے یا ذکر کی طرف متوجہ ہوتا ہے، شیطان فوراً کوشش کرتا ہے کہ اسے سستی، شک اور غفلت میں ڈال دے تاکہ وہ عمل نہ کر سکے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ وظائف کا آغاز کرتے ہیں مگر چند دن بعد چھوڑ دیتے ہیں، پھر شکوہ کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی اثر نظر نہیں آیا۔ حالانکہ اصل وہ کمال مستقل مزاجی میں ہے کہ اگر انسان چاہے تو اللہ پاک کی برکتیں اس پر نازل ہو سکتی ہیں۔ اسے چاہیے کہ صبر اور استقامت کے ساتھ اپنا عمل جاری رکھے۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات چھوٹے چھوٹے کام انسان کی زندگی بدل دیتے ہیں۔ ایک آیت کا ورد، ایک دعا کی مسلسل تکرار یا اللہ پاک کے نام کا ذکر ایسی طاقت رکھتا ہے کہ دل کا سکون لوٹ آتا ہے اور دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ بزرگان دین نے ہمیشہ یہی تعلیم دی ہے کہ ذکر کے ساتھ ساتھ اپنے اخلاق کو بہتر بناؤ اور دوسروں کے ساتھ نرمی اور سچائی سے پیش آؤ۔ جب زبان ذکر میں بھیگی ہو اور کردار اچھائی میں دھلا ہو تو اس کے اثرات کئی گنا بڑھ جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ دلوں کا سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اور یہ وہ اصول ہے جو آج کے انسان کو سمجھنا چاہیے۔ پیسہ آئے یا نہ آئے، سکون ضرور آئے گا، اور سکون ہی سب سے بڑی دولت ہے۔ لیکن جب انسان کے دل کو سکون ملتا ہے تو دنیاوی دولت کے دروازے بھی خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ جب دل مطمئن ہو تو کاروبار بھی بہتر ہوتا ہے، گھر میں بھی خوشحالی رہتی ہے اور رشتوں میں بھی محبت قائم رہتی ہے۔ اس لیے بظاہر صرف پڑھنے کی چیز نہیں بلکہ جینے کا طریقہ ہے۔ آپ اگر ان پر یقین کے ساتھ عمل کریں تو آپ کی سوچ بدلے گی، اور سوچ کی تبدیلی سے ہی تقدیر بدلتی ہے۔ اس لیے اگلی بار جب فجر کی اذان ہو تو صرف الفاظ مت دہرائیے گا بلکہ دل کو اس بات پر یقین دلانا ہے کہ اللہ پاک نے مجھے نوازنا ہے۔ یہ یقین ہی اصل معجزہ ہے جو انسان کو وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ زندگی کی مشکلات کا سب سے بڑا حل یہ ہے کہ انسان اپنی توجہ اللہ پاک کے ذکر پر جمائے، کیونکہ جب انسان ذکر میں ڈوب جاتا ہے تو اس کے غم کے دل کم ہونے لگتے ہیں اور بے سکونی کی جگہ اطمینان آ جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ محترم ناظرین، انسان کی زندگی میں سب سے بڑی طاقت دعا اور ذکر کی ہے۔ جب دل تھک جائے، راستے بند ہو جائیں اور حالات بگڑ جائیں تو یہ وظیفہ اور ذکر ہی ہے جو انسان کو سہارا دیتا ہے۔ اللہ پاک نے اپنے بندوں کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ اس کے ناموں کو پکارے اور اپنے غموں کا بوجھ ہلکا کریں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو لوگ در در کے چکر لگاتے ہیں، کسی سے قرض لیتے ہیں، کسی سے سفارش کرواتے ہیں، مگر جب دل خالی رہتا ہے تو سکون نہیں ملتا۔ اصل سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اس لیے جب انسان نماز فجر کے بعد ذکر میں مشغول ہو جاتا ہے تو فرشتے رحمت کے پروں سے اسے ڈھانپ لیتے ہیں اور دعا کو قبولیت کے مقام تک لے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین ہمیشہ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ ذکر کو معمول بناؤ، کیونکہ ذکر سے نہ صرف دولت اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ دل کا غم بھی ختم ہو جاتا ہے اور انسان کو سکون نصیب ہوتا ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اللہ پاک کے ذکر سے دل زندہ رہتے ہیں، اور جو دل ذکر سے غافل ہو وہ مردہ دل کی طرح ہے۔ ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ اگر ہم روزانہ فجر کے بعد کچھ وقت ذکر میں لگا لیں تو ہماری زندگی کے راستے بدل سکتے ہیں۔ مشکلات خود بخود آسان ہونے لگتی ہیں اور رزق جو ہمیں سالوں سے نہیں ملا وہ اچانک آپ کا دروازہ کھٹکھٹا دیتا ہے۔ بھائیوں اور بہنوں، آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ذکر صرف زبان کا نہیں بلکہ دل کا بھی ہونا چاہیے۔ جب زبان پر یہ تسبیح جاری ہو اور دل یقین سے لبریز ہو تو وہ کلمات سیدھا عرش تک پہنچتے ہیں اور وہاں سے مدد نازل ہوتی ہے۔ دنیاوی اسباب کے پیچھے بھاگنے والے ہمیشہ تھکتے ہیں، لیکن جو اللہ کے ذکر کو سہارا بناتے ہیں وہ کبھی ناکام نہیں ہوتے۔ اس لیے اپنے دل کا ایک حصہ فجر کے بعد ضرور ذکر کے لیے نکالیے تاکہ دولت، رزق، برکت اور سکون آپ کو نصیب ہو اور اللہ پاک آپ کی زندگی کو آسانیوں سے بھر دے۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے مگر اس کا اثر زندگی کو بدل دینے والا ہے۔ اگر آپ مستقل مزاجی سے کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ نہ صرف آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے بلکہ آپ کے دل کو وہ سکون ملے گا جو دنیا کی کسی دولت میں نہیں ہے۔
नाज़रीन मोहतरम, जब बंदा अपने रब की तरफ मतवज्जो हो जाता है, ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बना लेता है, तो दुनिया की कोई ताकत उसके रिज़्क को, उसके नसीब को नहीं रोक सकती। क्योंकि असल राज इस बात में है कि इंसान अपने दिल को अल्लाह के ज़िक्र से ज़िंदा रखे। इंसान अक्सर समझता है कि सिर्फ मेहनत ही सब कुछ है, हालांकि मेहनत के साथ ज़िक्र और दुआ की ज़रूरत है, क्योंकि दुआ वो हथियार है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत से लोग दिन रात मेहनत करते हैं मगर सुकून नहीं पाते, जब दूसरी तरफ कुछ लोग ज़िक्र और दुआ के साथ थोड़ी मेहनत करते हैं लेकिन उनकी ज़िंदगी खुशहाल होती है, उनके घरों में बरकत होती है। और उसकी वजह यही है कि ज़िक्र से बरकत आती है, और वो बरकत आपकी मेहनत में और उसके नतीजे में इजाफा कर देती है। जब आप फजर के बाद इस तस्बीह को 313 मरतबा यकीन और इखलास के साथ पढ़ते हैं तो ये सिर्फ अल्फाज नहीं रहते, बल्कि रोशनी बनकर आपकी ज़िंदगी में दाखिल होते हैं, हर रुकावट को ख़त्म करने लगते हैं। और यही वजह है कि बुजुर्गाने दीन हमेशा ज़िक्र की ताकीद करते थे। वो फरमाते थे कि ज़िक्र इंसान की रूह को ताजगी देता है और दुनिया के गमों को कम कर देता है। भाइयों और बहनों, आज के दौर में लोग बेसकूनी, शिकायत और मुश्किलात में घिरे हुए हैं, लेकिन उनके पास इतना वक्त नहीं कि वो अल्लाह के ज़िक्र के लिए चंद लम्हे ही निकाल लें। हालांकि अगर वो नमाज फजर के बाद इस मामूल को अपना लें तो उनकी ज़िंदगियों में यकीन मानिए हैरत अंगेज़ तब्दीली आ सकती है। रिस्क की कमी ख़त्म हो सकती है, दिलों को सुकून मुयस्सर आ सकता है, और घर के माहौल में भी मोहब्बत और बरकत आ सकती है। कुरान मजीद में भी फरमाया गया है कि जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए ऐसी जगह से रिस्क अता करता है जिसका वो गुमान भी नहीं करता। और ये आयत हमें सिखाती है कि असल राज अल्लाह पाक पर भरोसा करने में है, और इस भरोसे को मजबूत करने का तरीका ज़िक्र है। लिहाजा फजर के बाद ये छोटा सा अमल सिर्फ आपके हालात ही नहीं बल्कि आपकी तकदीर को बदलने का ज़रिया भी हो सकता है। अगर आपने इस पर सब्र, इस्तकामत और यकीन के साथ अमल कर लिया तो आपको हर तरफ आसानियाँ ही आसानियाँ मिलेंगी, और अल्लाह पाक के दरवाज़े आपके लिए ऐसे खुलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, आइए आप जानते हैं कि इस बाबरकत अमल के बारे में जो आपने फजर की नमाज के बाद 313 मरतबा पढ़ना है, और इंशाअल्लाह इस जिक्र की बरकत से ही आपकी तमाम हाजात पूरी होंगी, तमाम मुश्किलात ख़त्म होंगी, इंशाअल्लाह तमाम परेशानियां दूर होंगी। बस शर्त यह है कि आप पूरे यकीन, इखलास और अल्लाह पर कामिल भरोसे के साथ इस अमल को करेंगे। तो सबसे पहले फजर की नमाज अदा करके वहीं मुसल्ले पर बैठ जाना है और शुरुआत दरूद पाक से करनी है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो खूबसूरत सा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या फिर नमाज वाला दरूद यानी दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। चूँकि दरूद इब्राहिमी की फ़जीलत तमाम दरूदों में सबसे ज़्यादा है, और रवायात में भी आता है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तमाम दरूदों में दरूद इब्राहिमी को ही सबसे ज़्यादा पसंद फरमाते थे। लिहाजा आपने कोशिश करनी है कि दरूद इब्राहिमी ही पढ़ें। आइए खैर व बरकत और सवाब की नीयत से एक मरतबा दरूद इब्राहिमी साथ मिलकर भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाजरीन, दरूद इब्राहिमी की फ़जीलत यह है कि यह दरूद सबसे आला और मुकम्मल दरूद है जो दुनियावी परेशानियों को ख़त्म करता है, दिल को सुकून अता करता है, और आखिरत में शफ़ाअत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिया बनता है। जब बंदा इस दरूद को कसरत से पढ़ता है उसकी ज़िंदगी में बरकत, सुकून और नूरानियत आती है। तो दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने ये तस्बीह 11 मरतबा पढ़नी है। हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। और इस तस्बीह का मतलब है मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी पर मैं भरोसा करता हूँ और वही अर्श अज़ीम का रब है। ये ज़िक्र पढ़ने से बंदे के दिल में यकीन पैदा होता है, गम और खौफ दूर हो जाता है, रिज़्क में बरकत और मुश्किलात में आसानी पैदा होती है। इस ज़िक्र के फ़ौरन बाद आपने अल्लाह ताला के 2 बाबरकत नामों का वजीफ़ा करना है, और ये 2 नाम या गनीयु या रज़्ज़ाक़ु हैं। ये दोनों नाम मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा, और इस तरीके से आपने 313 मरतबा पढ़ने हैं। इसका तरीका ये है, या गनीयु या रज़्ज़ाक़ु एक बार पढ़ने से
ایک شمار ہو کر پھر دوبارہ یہی الفاظ دہرانے سے دوسری مرتبہ شمار ہوگا، اور اس طرح آپ نے 313 کی گنتی پوری کرنی ہے۔ یا غنیوں کا مطلب ہے وہ ذات جو بے نیاز ہے اور سب کو عطا فرمانے والی ہے، اور یا رزاقو کا مطلب ہے وہ ذات جو تمام مخلوقات کو روزی دیتی ہے۔ ناظرین، یہ دونوں نام حاجات پوری کرنے والے اور رزق کے برکت کے دروازے کھولنے والے ہیں۔ ان ناموں کو 313 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے اور 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل ہے۔ ناظرین، سورہ کوثر کی فضیلت یہ ہے کہ یہ خیر و برکت، جس میں کشادگی اور دشمنوں پر غلبہ عطا کرنے والی صورت ہے۔ جو بندہ اس صورت کو کثرت کے ساتھ پڑھتا ہے، اس کے لیے دنیاوی مشکلات آسان ہو جاتی ہیں اور آخرت میں جنت کے انعامات اسے میسر آتے ہیں۔ یہ سب مکمل کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ 7 مرتبہ وہی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر خشوع و خضوع کے ساتھ بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ چاہے آپ دولت چاہتے ہوں، چاہے رشتوں کی محبت چاہتے ہوں، یا اولاد کی نافرمانی سے نجات چاہتے ہوں، یا حاجت کے لیے گڑ گڑا کر مانگیں، اللہ پاک ضرور آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔ بھائیوں اور بہنوں، یہ عمل صرف وقتی فائدے کے لیے نہیں ہے، بلکہ زندگی کو سکون اور برکت سے بھرنے کے لیے ہے۔ اگر آپ اسے مستقل اپنا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ آپ کے دل میں سکون، گھروں میں خوشی اور رزق میں برکت پیدا ہوگی۔ یہ ذکر دل کی ویرانی کو ختم کرتا ہے اور یقین کو مضبوط بناتا ہے۔ یاد رکھیے کہ دنیا کی حقیقت فانی ہے، لیکن اللہ کا ذکر ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، اور اس لیے بزرگان دین نے ہمیشہ تاکید فرمائی کہ اللہ کے بابرکت ناموں کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤ، تاکہ آپ کا ہر دن نور اور رحمت سے بھر جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے۔ میرے جو بہن بھائی اپنے دل میں جو حاجت لیے یہ وظیفہ کریں، اللہ رب العزت ان تمام بہن بھائیوں کی تمام جائز حاجات اور ضروریات کو پورا فرمائے۔ اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک تمام تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرمائے۔ اللہ پاک تمام پریشان حالوں کی پریشانی دور فرمائے۔ اللہ پاک تمام ان لوگوں کی جن کے رزق میں برکت نہیں، اللہ پاک خوب ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے۔ اے اللہ، جو لوگ مقروض ہیں، قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کا بوجھ ہلکا کر دے اور ان کا قرضہ ادا کرنے کا کوئی احسن ترتیب بنا دے۔ یا اللہ، ہمارے معاملات میں آسانی فرما، ہماری زندگیوں میں آسانی فرما۔ یا اللہ، ہمارے رزق میں، ہمارے مال و دولت میں ایسی برکتیں عطا فرما کہ تھوڑا بھی ہمارے لیے بہت کافی ہو جائے۔ یا اللہ، صرف اپنے در کا محتاج بنا، دنیا کے لوگوں کی محتاجی کی ذلت سے بچا لے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو پنجگانہ نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے جن جن خیر کی دعائیں کی ہیں، ان تمام دعاؤں میں ہمارا حصہ بھی شامل فرما، اور تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے جن جن شر سے پناہ چاہی ہے، ان تمام شرور سے ہم سب کو پناہ نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ بھائیوں اور بہنوں، آپ لوگ بھی دعاؤں پر آمین ضرور لکھتے جایا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔